श्री लंका में जारी लंका प्रीमियर लीग 2023 का राउंड मरहला ख़त्म हो चुका, जबकि प्ले ऑफ के मैचेस कल से शुरू होंगे और पाकिस्तान के कई प्लेयर्स लंका प्रीमियर लीग 2023 में मुख्तलिफ़ टीमों की नुमाइंदगी करते हुए दिखाई दिए हैं। और पाकिस्तान के प्लेयर्स की कारकर्दगी कैसी रही, ये वर्ल्ड स्पोर्ट हमेशा ही अपने नाजरीन के लिए रिपोर्ट पेश करता है। और इस रिपोर्ट में राउंड मरहले के अख्ताम पर हर टीम जिसमें पाकिस्तान के प्लेयर शामिल हैं, उनमें पाकिस्तान टीम की कारकर्दगी, पाकिस्तान के प्लेयर्स की कारकर्दगी का तफसीली अहवाल आपके लिए पेश कर रहे हैं। और बिल ऑफ कैंडी से हम इसका आगाज़ करते हैं, जो कि प्ले ऑफ मरहले के लिए क्वालिफाई करने में कामयाब रही। सबसे पहले बात करते हैं फ़खर जमान की। 6 इनिंग्स खेले, 156 रन बनाए, 45 रन उनका बेस्ट स्कोर रहा, 26 की एवरेज और 115.55 उनका स्ट्राइक रेट रहा। कोई बड़ी कारकर्दगी नहीं, कोई बड़ी 50 स्कोर नहीं कर सके। मजमूई तौर पर 13 चौके और 5 छक्के लगाए। और फ़खर जमान की ये कारकर्दगी ख़ास तौर पर स्ट्राइक रेट के हवाले से किसी भी तरह अच्छी कारकर्दगी नहीं कही जा सकती। और उसके बाद मोहम्मद हारिस 4 इनिंग्स में 76 रन की इनिंग्स समेत 101 रन बनाया, 25.25 की एवरेज रही, 132.89 उनका स्ट्राइक रेट रहा और 150 बनाने के अलावा 13 चौके और 2 छक्के लगाने में कामयाब रहे। बतौर विकेट कीपर उनकी कारकर्दगी देखें, बैटिंग कारकर्दगी तो किसी हद तक ये काबिल कबूल है। 25 की एवरेज है और लगभग 133 का उनका स्ट्राइक रेट रहा, जो कि अच्छी कारकर्दगी कही जा सकती है। लेकिन तमाम ये जो कारकर्दगी है ये उनकी 76 रन की इनिंग्स की बदौलत थी। इसके अलावा मोहम्मद आसिफ, जिन्हें हार्ड हिटर कहा जाता है और पाकिस्तान में पावर हिटर के तौर पर उन्हें खिलाया जाता रहा, वो 6 इनिंग्स में 63 रन बना सके, 43 उनका बेस्ट स्कोर रहा, 15.75 उनकी एवरेज रही, 140.51 स्ट्राइक रेट रहा और 5 चौके और 3 छक्के लगा सके, कोई 50 शामिल नहीं थी। 15 की एवरेज तो किसी भी तरह काबिल कबूल नहीं, अलबत्ता उनका स्ट्राइक रेट खासा बेहतर रहा, 146 से ज़्यादा। और इसके अलावा सरफराज अहमद, जिन्हें एक मैच खेलने का मौका मिला, 16 रन बनाए, नॉट आउट रहे, लेकिन 76 का स्ट्राइक रेट रहा, सिर्फ एक चौका लगा सके, वो भी बिल ऑफ कैंडी के लिए खेले। इसके बाद बात कर लेते हैं बिल ऑफ कैंडी के बॉलर्स की, जिनमें मोहम्मद हसनैन ने 4 मैचेस के लिए 4 विकेटें हासिल की, 27 उनकी बेस्ट परफॉर्मेंस रही, यानी कि 27 रन देकर 2 विकेटें, 27.75 रन दिए फ़ी विकेट के लिए और लगभग 8 रन दिए फ़ी ओवर, जबकि इनिंग्स में 4 या 5 विकेटों का कोई कारनामा सर अंजाम ना दे सके। इसके अलावा आमिर जमाल को 2 मैचेस खेलने का मौका मिला, 1.43 की कारकर्दगी दिखाई, 1 विकेट हासिल की, 58 की एवरेज और 14.5 रन फ़ी ओवर का महंगा तरीन इकनॉमी रेट रहा और बॉलिंग में बुरी तरह नाकाम रहे आमिर जमाल लंका प्रीमियर लीग 2023 में। और अब बात कर लेते हैं कोलंबो स्ट्राइकर, जो इवेंट से बाहर होने वाली वाहिद टीम है और बाबर आजम इस टीम में खेल रहे थे। बाबर आजम जो कि ना सिर्फ अपनी टीम बल्कि लंका प्रीमियर लीग 2023 के राउंड मरहले तक टॉप स्कोरर थे। वो 8 इनिंग्स में 261 रन बनाने में कामयाब रहे, 104 रन उनका बेस्ट स्कोर रहा, 32.62 की एवरेज, 132.48 का स्ट्राइक रेट। बतौर बैटर उन्होंने अपनी कोई कसर नहीं छोड़ी, अच्छी कारकर्दगी दिखाई, 1 सेंचुरी और 1 50 के अलावा 25 चौके और 7 छक्के लगाए लंका प्रीमियर लीग 2023 में। इसके अलावा मोहम्मद नवाज़ उनके साथ थे, 7 इनिंग्स में सिर्फ 106 रन बना सके, 27 उनका बेस्ट स्कोर रहा, बैटिंग में बुरी तरह नाकाम रहे, 17.66 उनकी एवरेज और 112.76 उनका स्ट्राइक रेट रहा, 10 चौके और 3 छक्के लगाने में कामयाब रहे लंका प्रीमियर लीग की 7 इनिंग्स में। और उसके अलावा इफ्तिकार अहमद को 4 इनिंग्स खेलने का मौका मिला, बुरी तरह नाकाम हुए, बैटिंग में सिर्फ 25 रन बना सके, 18 उनका बेस्ट स्कोर रहा, 6.25 की मामूली एवरेज रही और 53 का स्ट्राइक रेट। लगता है ऐसा है कि वो टेस्ट फॉर्मेट को समझकर खेल रहे थे, क्योंकि पाकिस्तान ने हालिया दिनों में वहाँ पर टेस्ट सीरीज़ के लिए, इसलिए शायद इफ्तिकार अहमद के जहन में टेस्ट फार्मेट था। ये स्ट्राइक रेट किसी भी तरह इवन के वनडे फार्मेट में भी काबिल कबूल नहीं है। वो ना ही कोई चौका लगा सके, ना ही छक्का लगा सके। हालांकि इफ्तिकार अहमद को चौकों और छक्कों के लिए माना जाता है कि वो बड़े शॉट्स खेलते हैं, लेकिन लंका प्रीमियर लीग 2023 में वो बुरी तरह नाकाम रहे। और कोलंबो स्ट्राइकर के जो बॉलर्स हैं उनमें नसीम शाह 7 मैचेस में 10 विकेटें हासिल करने में कामयाब रहे, 2-19 उनकी बेस्ट कारकर्दगी रही, 19.40 रन दिए फ़ी विकेट के लिए, 7.32 उनका इकनॉमी रेट रहा, इनिंग्स में 4 विकेटों का कारनामा सर अंजाम ना दे सके वो भी। इफ्तिकार अहमद की बॉलिंग कारकर्दगी की बात करें तो 4 मैचेस में 2 विकेटें हासिल की, 1.25 उनकी बेस्ट कारकर्दगी थी, 25 की एवरेज और 7.28 उनका इकनॉमी रेट रहा। इसके अलावा मोहम्मद नवाज़ को 8 मैचों में सिर्फ 1 विकेट मिल सकी और
174 کی ان کی ایوریج رہی، یعنی کہ ایک وکٹ کے بدلے 174 رنز دیے، اور کسی بھی طرح لنکا پریمیئر لیگ 2023 میں محمد نواز کی نہ ہی بیٹنگ اور نہ ہی بولنگ کارکردگی اس قابل تھی کہ انہیں کہا جائے کہ وہ آؤٹ کلاس کارکردگی دکھانے میں کامیاب رہے ہیں، اور اس کے باوجود محمد نواز کو فی الحال پاکستان کے ون ڈے اسکواڈ میں برقرار رکھا گیا ہے۔ اور میرا تو یہ کہ ماننا ہے ابھی بھی کہ محمد نواز کی جگہ اگر عماد وسیم کو لایا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا، کیونکہ پاکستان ٹیم زیادہ بہتر، ان کا ایک تو بیٹنگ لائن اچھی ہو جائے گی، اور بولنگ میں جہاں تک کردار ہے محمد نواز کا، تو حالیہ عرصے میں ان کی جو بولنگ کارکردگی ہے وہ بھی زیادہ آؤٹ کلاس نہیں رہی، کیونکہ شروع میں جب انہیں چانس دیا گیا تو وکٹیں حاصل کر رہے تھے، لیکن اب انہیں وکٹیں حاصل کرنے میں بھی مشکلات ہیں، رنز روکنے میں بھی مشکلات آ رہی ہیں۔ اس کا ہم جائزہ بھی جلد پیش کریں گے کہ عماد وسیم ورلڈ کپ کے لیے کتنا ضروری ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ افغانستان کے خلاف سیریز میں محمد نواز کس طرح کی کارکردگی دکھاتے ہیں۔ اگر وہ آؤٹ کلاس کارکردگی دکھانے میں کامیاب رہے تو شاید ان کا کسی حد تک چانس بن جائے گا۔ تو اب اگلی ٹیم کی جانب بڑھتے ہیں، دمبولا اورا، جن کے لیے پاکستان کا کوئی اسپیشلسٹ بلے باز نہیں کھیل رہا تھا، البتہ پاکستان کے 2 فاسٹ بولرز اس ٹیم کے لیے کھیل رہے ہیں، جن میں حسن علی شامل ہیں، جن کی جو ایوریج ہے 14.42، جو کہ ان کی ٹیم کی کسی بھی بولر کی سب سے بہترین ایوریج ہے۔ 4 میچوں میں 7 وکٹیں حاصل کرنے میں کامیاب رہے، 3.16 کی بیسٹ کارکردگی شامل تھی، اور اس کے علاوہ ان کا اکنامی ریٹ بھی بڑا اچھا رہا، 6.31، کیونکہ T20 فارمیٹ کے اعتبار سے یہ اسٹرائک ریٹ بھی اچھا اکنامی ریٹ کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ شاہنواز دانی، جو کہ گزشتہ دنوں سوشل میڈیا پر متنازع ٹویٹ کی وجہ سے زیر بحث رہے، وہ 4 میچوں میں 4 وکٹیں حاصل کر سکے ہیں اب تک، اور 2.37 ان کی بیسٹ کارکردگی ہے، فی وکٹ کے لیے 36 رنز دیے، جبکہ ان کا جو اکنامی ریٹ ہے 9.29 ہے، یعنی کہ فی اوور 9 سے بھی زیادہ رنز دے رہے ہیں، اور کسی بھی طرح یہ T20 فارمیٹ کے اعتبار سے اچھا اکنامی ریٹ نہیں کہا جا سکتا۔ اس لیے شاہنواز دانی کے حوالے سے ہم نے ہمیشہ یہی کہا ہے کہ ان کو چاہیے کہ اپنی کارکردگی پر فوکس کریں۔ اگر سوشل میڈیا پر اس طرح کر سلیکٹرز کو یا میڈیا کو تنقید کا نشانہ بنائیں گے تو اس سے ان کا کچھ نہیں کسی کا کچھ نہیں جائے گا، بلکہ ان کا اپنا ہی وقار خراب ہوگا، اپنا ہی امیج خراب ہوگا۔ تو ان کو چاہیے کہ اپنی کارکردگی پر فوکس کریں، اور جب وہ اچھی کارکردگی دکھائیں گے تو ہر کوئی ان کی آواز اٹھائے گا، ان کے لیے انہیں پاکستان ٹیم میں سلیکٹ کرنے کا مطالبہ کرے گا، اور امید ہے کہ شاہنواز دانی آئندہ آنے والے میچز میں زیادہ فوکس کریں گے اپنی کارکردگی پر، بجائے اس کے کہ انہیں ایشیا کپ میں کیوں نہیں کھلایا گیا، انہیں فلاں کیوں نہیں کھلایا گیا۔ تو اس کا شکوہ کرنے کے بجائے انہیں چاہیے کہ وہ اپنی کارکردگی دکھائیں، جیسا کہ ایمرجنگ ایشیا کپ 2023 میں ماں سوائے نیپال کے خلاف میچ کے 2 میچوں میں وکٹ لیس رہے۔ اس کے علاوہ دورہ زمبابوے میں ان کی کارکردگی زیادہ بہتر نہیں تھی۔ اس کے مقابلے میں پاکستان کے دیگر بولر سفیان مقیم نے، ارشد اقبال نے اور دیگر جو بولرز تھے، انہوں نے کسی حد تک اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا تھا۔ تو یہ اب سوچنا پڑے گا شاہنواز دانی کو۔ تو اب آگے بڑھتے ہیں، گال ٹائٹنز یہ واحد ٹیم تھی لنکا پریمیئر لیگ 2023 کی جس میں پاکستان کا کوئی بھی پلیئر شامل نہیں تھا، جبکہ جافنا کنگز میں پاکستان کی جانب سے صرف شعیب ملک کھیلے، اور وہ 3 اننگز میں 129 رنز بنانے میں کامیاب رہے۔ 129 ان کی ایوریج رہی، جو کہ ان کی ٹیم کی کسی بھی پلیئر کی بیسٹ ایوریج ہے، اور 74 رنز کی ناقابل شکست اننگ سمیت وہ 140.21 کی شاندار اسٹرائک ریٹ سے رنز کرنے میں کامیاب رہے۔ 250 بنائی، 9 چوکے اور 7 چھکے لگائے۔ بطور بلے باز شعیب ملک اب تک کامیاب رہے ہیں۔ اس کے علاوہ بولنگ میں بھی وہ 4 میچز میں 4 وکٹیں حاصل کرنے میں کامیاب رہے۔ 2.13 کی شاندار کارکردگی بھی شامل ہے۔ 21.75 ان کی ایوریج ہے، جبکہ 7.56 ان کا اکنامی ریٹ رہا۔ یہ ان کی کارکردگی ہے، اور کسی حد تک بطور آل راؤنڈر شعیب ملک کی یہ کارکردگی اب تک شاندار ہے۔ تو یوں اگر دیکھا جائے لنکا پریمیئر لیگ 2023 میں ماں سوائے بابر اعظم کے اور نسیم شاہ کے، اور یا پھر تیسرا شعیب ملک کے، کوئی بھی پاکستان کا پلیئر زیادہ بہتر کارکردگی نہیں دکھا سکا۔ ایون کہ افتخار احمد اور محمد نواز لنکا پریمیئر لیگ 2023 میں اب تک بری طرح ناکام ہیں، جبکہ فخر زمان کی کارکردگی کو ایوریج کارکردگی کہا جا سکتا ہے، اور محمد حارث کی کارکردگی کو بھی ایوریج کارکردگی کہا جا سکتا ہے، جبکہ آصف علی بھی اب تک بری طرح ناکام ہیں۔